Audio Jungle. Audio Jungle. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहुत तक़वा मिनकुम। कज़ालिक सख़्ख़रहा लकुम लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व बश्शिरिल मुहसिनीन। मोहतरम हज़रात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम और एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इतनी ज़िंदगी दी कि आज हम ज़िलहिज्जा का चाँद देखकर खुशी हासिल कर रहे हैं और अल्लाह से उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इन अय्याम की बरकत से मुस्तफ़ीज़ करेगा। मोहतरम हज़रात, बहुत से अशख़ास ऐसे हैं जो आजकल बीमारी फैली हुई है, उस बीमारी में की चपेट में आकर इस दुनिया से अब से पहले ही चले गए, लेकिन ये अल्लाह का हम पर एहसान है। तो इसलिए इन अय्याम के मुताल्लिक़ चंद बातें हदीस और कुरान की रोशनी में मैं आप हज़रात के सामने अर्ज़ करता हूँ। सबसे पहली बात, इस्लाम में जो एक बुनियादी उसूल है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर अमल के बारे में बताया है, वो है खुलूस। इन अय्याम में जितनी इबादत हैं उनके अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुलूस पर ज़ोर दिया है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि अल्लाह को कुर्बानी का गोश्त या उसका खून नहीं पहुँचता, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को तो तुम्हारी तरफ से उसका तक़वा पहुँचता है। यानी कि जो दिल के अंदर तुम्हारे दिल के अंदर खुलूस है, वो खुलूस पहुँचता है कि तुमने अल्लाह के रज़ा हासिल करने के लिए क़ुरबानी की है, अल्लाह के हुक्म की अदायगी समझते हुए क़ुरबानी की है। इससे अल्लाह तबारक व तआला खुश होगा। तो दोस्तों और बुज़ुर्गों, इन अय्याम के अंदर जो मखसूस आमाल है उनमें सबसे पहला और सबसे बड़ा अमल तो हज है, लेकिन हज एक मखसूस जगह के साथ ख़ास है और इसलिए मखसूस इंसानों पर और मखसूस बंदों पर ही उसका फ़र्ज़ आयद होता है और वो मखसूस जगह है काबतुल्लाह। तो हज तो उस शख्स पर फ़र्ज़ होता है जिस आदमी के पास इतना पैसा हो कि वो काबतुल्लाह तक पहुंच सके, अपने बाल बच्चों को ख़र्चा दे के और वहाँ से वापस भी आ सके। लेकिन दूसरा अमल कुर्बानी का जो अमल है, वो कुर्बानी का अमल आदमी चाहे कहीं भी हो दुनिया में, अगर वो साहिब निसाब है तो उस पर कुर्बानी फ़र्ज़ और वाजिब हो जाती है। और वो साहिब निसाब का तो आपको पता ही है कि जिस पर इतना माल होना चाहिए कि जितने माल पर ज़कात वाजिब होती है। सिर्फ फ़र्क इतना है कि ज़कात उस पर वाजिब होती है कि उतना माल पूरे साल उसके पास रहा है और वो ज़रूरत से फालतू है, लेकिन कुर्बानी के अंदर पूरा साल माल होना ज़रूरी नहीं है। अगर वो कुर्बानी के दिनों में, जो कुर्बानी के 3 दिन हैं, अगर कुर्बानी के दिनों में वो माल का मालिक है, उतने माल का मालिक कि जिस पर ज़कात वाजिब होती है, तो वो कुर्बानी उस पर वाजिब हो जाएगी, चाहे वो दिन उस पर साल गुज़रा हो या ना गुज़रा हो। और निसाब के बारे में आप जानते ही हैं कि जिसके पास 612 ग्राम चांदी या 87 ग्राम सोना है तो उस पर वो निसाब का मालिक है, उस पर ज़कात अगर वो साल भर हो गया तो ज़कात वाजिब है। और अगर इन दिनों में इतना माल है उसके पास तो उस पर कुर्बानी वाजिब है। तो दोस्तों और बुज़ुर्गों, इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम इतने माल के मालिक हैं तो हम पर कुर्बानी वाजिब है, लेकिन उसके अंदर खुलूस का ध्यान रखना है। अगर कोई इस नीयत से कुर्बानी करता है कि मुझे गोश्त खाने को मिल जाएगा, तो गोश्त तो खाने को मिलेगा, लेकिन इस नीयत करने की वजह से उसकी कुर्बानी अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होगी। अगर सिर्फ अल्लाह के हुक्म की अदायगी की नीयत है उसकी, तो गोश्त तो वो जब भी खाएगा, लेकिन उसको सवाब इतना मिल जाएगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कुर्बानी के बारे में, कुर्बानी की फजीलत के बारे में
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قربانی ایسی ہوتی ہے جو اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی ہے کہ قربانی کا خون زمین پہ گرنے سے پہلے ہی اللہ کے یہاں قبول ہو جاتی ہے۔ اور ایک بار صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا ما هذه الاضاحی یا رسول اللہ، کہ یہ قربانی کیا چیز ہے اللہ کے رسول؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم، کہ یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ پھر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کیا فما لنا فیہا یا رسول اللہ، کہ اللہ کے رسول ہمارے لیے اس میں کیا ہے، کتنا ثواب ہے، کتنی نیکیاں ہیں؟ تو آپ نے فرمایا بکل شعرۃ حسنۃ، کہ تمہارے لیے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی لکھی جاتی ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ قربانی کے جانور ہوتا ہے، قربانی کے جانور پر کتنے لاکھ بال ہوں گے، کتنے کروڑ بال ہوں گے، اتنی ہی نیکیاں قربانی کرنے والے کے اعمال نامے میں لکھی جائیں گی۔ اور دوستو، جو خلوص والی قربانی ہوتی ہے تو اللہ رب العزت اس کو قبول کر کے اس کو اپنے یہاں پالتا ہے، اور پال کے پھر وہ قیامت تک اس لائق ہو جائے گی کہ قربانی کرنے والے کے سامنے وہ پیش کی جائے گی، اور پھر وہ اس پر سوار ہو کر پل صراط پار کر کے جنت میں پہنچ جائے گا۔ تو دوستو اور بزرگوں، یہ کتنی خوش قسمتی ہے اور کتنی اچھائی ہے کہ جب قیامت کے روز افراتفری بچی ہوگی، آدمی عذاب کی وجہ سے پریشان ہوگا اپنے گناہوں کی وجہ سے، اور پل صراط کا راستہ اتنا خطرناک ہوگا کہ اس سے زیادہ خطرناک کوئی چیز نہ اس سے پہلے تھی نہ اس سے کوئی بعد میں ہوگی، وہ اس راستے کے اوپر سے آرام سے گزر جائے گا۔ یہ بڑی خوش قسمتی کی بات ہے۔ دوستو، دوسری بات اس کے اندر یہ ہے کہ آدمی اگر رات کو عبادت کرتا ہے 10 دنوں کے اندر تو وہ سب قدر کے برابر ثواب ملتا ہے ہر رات کا۔ روزے رکھتا ہے تو اس کو بہت ثواب ملتا ہے، خاص طور سے عرفے کا روزہ، یعنی کہ بقرعید سے 1 دن پہلے کا روزہ غیر حاجی کے لیے سنت ہے، اور اس کا ثواب اتنا ہے کہ جو عرفے کے دن روزہ رکھے گا اس کو ثواب ملے گا اتنا کہ 1 سال پہلے کے گناہ معاف ہو جائیں گے اور 1 سال کے بعد کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ یہ کتنی بڑی خوش قسمتی کی بات ہے۔ دوستو، دوسری بات یہ ہے کہ جو آدمی قربانی کرتا ہے اس کو چاند دیکھنے کے بعد ناخن اور بال وغیرہ نہیں کٹوانے چاہیے، اور جو قربانی نہیں کر رہا، جس پہ قربانی واجب نہیں ہے، اس کی مرضی ہے چاہے وہ کٹوائے یا نہ کٹوائے، لیکن اس کے لیے مستحب ہے، اچھا یہ ہے کہ وہ نہ کٹوائے جس پر قربانی واجب ہے، جو قربانی کر رہا ہے۔ اور جو حاجی ہے اس کے لیے تو خیر فرض ہے بال وغیرہ نہ کٹوانا، وہ تو احرام میں ہوتا ہے۔ تو دوستو، اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان بابرکت دنوں کی برکات سے اور ان کی نیکیوں سے اللہ ہمیں مستفید ہونے کا موقع دے، اللہ تعالیٰ توفیق دے، آمین۔